हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? मैं आप सबको गॉड्स लव यूट्यूब चैनल पर वेलकम करता हूँ और मैं बहुत खुश हूँ कि आज हम डिस्कवर जीसस सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं। हम ये सीरीज़ शुरू कर रहे हैं ताकि हम सीखें, मिलकर जानें कि यीशु मसीह कौन है और उसको ज़मीन पर खुदा ने क्यों भेजा। और हम देखें कि किस तरह से पैदाइश से ही खुदा ने, पैदाइश के वक्त से ही जब इंसान को खुदा ने बनाया, जब ज़मीन और आसमान को बनाया तो वहाँ पर यीशु का जिक्र किया। ठीक है, तो हम वहाँ से ही देखेंगे कि यीशु वहाँ पर मौजूद था। तो जब हम पैदाइश की किताब के 3 बाब की 15 आयत को पढ़ते हैं तो वहाँ पर क्या लिखा है? वहाँ पर लिखा है, और मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा, वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। ये देखिए, यहाँ पर खुदा बता रहा है कि यीशु का मकसद क्या है। उसका मकसद ये है कि वो शैतान को हराए, मौत को हराए, हमारी शर्मिंदगी जो है, हमारी ज़िंदगी के अंदर मौजूद वो बंधन जो है शर्मिंदगी का, उसको ख़त्म करे और हमें फ़तहमंदी वाली आज़ाद ज़िंदगी बख्शे। ये यीशु का मकसद है कि वो शैतान को कुचले, और उसने उसको कुचल दिया जब वो ज़मीन पर आया और उसने हमारे लिए कुर्बानी दी। वो अपने आप को पेश करता है, खुदा की फर्मा बरदारी में वो अपने आप को पेश करता है कि कुर्बान हो, और वो हमारी खातिर कुर्बान हुआ। जब हम आगे पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि यीशु जो है उसकी पैदाइश के ताल्लुक से खुदा कई वादे करता है, और तकरीबन 300 पेशन गोइयाँ जो हैं वो खुदा ने की हैं पुराने अहदनामा के अंदर, सिर्फ यीशु के ताल्लुक से, उसकी पैदाइश के ताल्लुक से, उसके मकसद, उसकी खिदमत के ताल्लुक से और उस वक्त के ताल्लुक से जो यीशु ने ज़मीन पर गुजारा। अब जब हम पैदाइश की किताब के 12 बाब को पढ़ते हैं और उसकी 3 आयत को पढ़ते हैं तो वहाँ पर खुदा जो है वो अब्राहम से, जो कि अभी अब्राहम है, खुदा उससे वादा कर रहा है कि उसकी नस्ल से एक ऐसा शख्स आएगा जो तमाम कबीलों के लिए बरकत का बाइस होगा। ठीक है, खुदा यहाँ पर कहता है जो तुझे मुबारक कहें उनको मैं बरकत दूंगा, और जो तुझ पर लानत करे उस पर मैं लानत करूँगा, और ज़मीन के सब कबीले तेरे वसीला से बरकत पाएंगे। आमीन। अब देखिए कि यहाँ पर खुदा क्या कह रहा है कि ज़मीन के सब कबीले। अब अब्राहम जो है, जो कि उस वक्त अब्राम था, वो अभी तक वादे की सरजमीन में दाखिल नहीं हुआ। ठीक है, लेकिन खुदा उसको बता रहा है कि अगर तू मेरी खातिर अपने घर वालों को छोड़े, अगर तू मेरी खातिर उस वतन को छोड़े जहाँ पर तू पैदा हुआ है, तो मैं तुझे एक ऐसे मुल्क में ले जाऊँगा जहाँ पर मैं तुझे बरकत बख्शूँगा और तुझे एक बड़ी कौम बनाऊँगा। अब जब हम अब्राहम की बात करते हैं तो क्या अब्राहम हमेशा जिंदा रहा? नहीं, तमाम इंसानों की तरह इस पैट्रियार्क को भी, यानी कि इस खास मुकद्दस शख्स को भी मौत का सामना करना पड़ा। ठीक है, लेकिन यीशु को नहीं करना पड़ा। तो खुदा क्या रहा था? खुदा कह रहा था जो तुझे मुबारक हैं उनको मैं बरकत दूंगा, और जो तुझ पर लानत करे उस पर मैं लानत करूंगा, और ज़मीन के सब कबीले तेरे वसीला से बरकत पाएंगे। हमारे पास जो नहीं है हम उसे नहीं दे सकते। अब्राहम को खुदा ने बरकत दी थी, लेकिन वो इतनी बड़ी बरकत नहीं थी कि वो पूरी दुनिया के लोगों के लिए बरकत बनती। लेकिन एक जो चीज़ खुदा ने उसकी नस्ल में रखी, एक जो बड़ा काम खुदा ने उसके ज़रिया से किया, वो ये था कि अब्राहम की नस्ल में से ही यीशु मसीह, वो खुदा का बेटा जो ज़मीन पर आया, जो तवल्लुद हुआ, जो हमारे लिए बख्शा गया था, वो पैदा हुआ। और उसी यीशु की वजह से खुदा ये कह रहा है कि तेरे वसीला से ज़मीन के सब कबीले जो हैं वो बरकत पाएंगे। तो वो किसके ज़रिया से? यीशु मसीह के ज़रिया से, यानी कि अब्राहम की नस्ल में से यीशु मसीह आए। ठीक है, अब्राहम की जो उसकी औलाद है वहाँ से यीशु मसीह आए, और फिर यीशु मसीह जो थे वो बरकत का बायस बने आज तक तमाम कौमों के लिए, हर कबीले के लिए, हर रंगो नस्ल के लिए। अब अगर हम एक और हवाला देखें इस पेशन गोई की तकमील के लिए, तो वो है इमाल की किताब, उसके 3 बाब की 24 आयत से 25 आयत तक हम पढ़ेंगे। और यहाँ पर लिखा है, बल्कि सैमुअल से लेकर पिछलों तक जितने नबियों ने कलाम किया और सब ने इन दिनों की खबर दी है। तुम नबियों की औलाद और उस अहद के शरीक हो जो खुदा ने तुम्हारे बाप दादा से बांधा था।
جب ابراہم سے کہا کہ تیری اولاد سے دنیا کے سب گھرانے برکت پائیں گے۔ میں آپ کے لیے 26ویں آیت بھی یہاں پر پڑھنا چاہوں گا۔ یہاں پر بڑی خاص بات لکھی ہے، یہاں پر لکھا ہے خدا نے اپنے خادم کو اٹھا کر پہلے تمہارے پاس بھیجا تاکہ تم میں سے ہر ایک کو اس کی بدیوں سے پھیر کر برکت دے۔ تو ہمیں ہماری بدیوں سے کس نے پھیرا؟ یہ سوال ہوتا ہے۔ ہماری بدیوں سے ہمیں پھیرنے والا کون ہے؟ یسوع مسیح ہے۔ وہ کامل شخصیت ہے جو ہمیں ہماری بدیوں سے پھیرتا ہے، کیونکہ اس نے ہمارے گناہ کو توڑا ہے، اس کی اس دیوار کو توڑا ہے، اس بندھن کو توڑا ہے جو ہماری زندگیوں کے اندر پایا جاتا ہے۔ اب اگر ہم ایک اور حوالہ کی طرف بڑھیں، وہ بھی پیدائش کی کتاب میں ہی ہے۔ اگر ہم پیدائش کی کتاب کے 17 باب کو دیکھیں اور اس کی 19ویں آیت کو، تو وہاں پر کیا لکھا ہے؟ وہاں پر لکھا ہے تب خدا نے فرمایا کہ بے شک تیری بیوی سارا کے تجھ سے بیٹا ہوگا، تو اس کا نام اسحاق رکھنا، اور میں اس سے اور پھر اس کی اولاد سے اپنا عہد جو ابدی عہد ہے باندھوں گا۔ آمین۔ اب دیکھیں کون سا عہد؟ ابدی عہد۔ ابدی عہد جو ہے وہ ہمیشہ کا عہد ہے، وہ عہد جو ہمیشہ رہنے والا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر ہم اس پیشن گوئی کی تکمیل پر بھی بات کریں تو وہ رومیو کے نام پولس رسول کا خط ہے، اس کی 9 باب کی 7 آیت ہے، ٹھیک ہے۔ رومیو کے نام پولس رسول کا خط، اس کا 9 باب اور اس کی 7 آیت ہم دیکھیں گے۔ لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ابدی عہد جو ہے، اس کے لیے جو عبرانی زبان میں لفظ استعمال ہوتا ہے وہ ہمیشہ والا ہے، کبھی نہ ختم ہونے والا۔ یہ وہ عہد ہے جو خدا نے اپنے بیٹے یسوع کے وسیلہ سے ہماری زندگیوں میں ایکٹیویٹ کیا، اور یہ وہی عہد ہے جس کے وسیلہ سے ہم ہمیشہ کی زندگی بھی پاتے ہیں، جس میں رہ کر ہم برکت کے وارث بنتے ہیں۔ رومیو کے نام پولس رسول کا خط 9 باب کو 7 آیت کو یوں کہتی ہے، اور نہ ابراہم کی نسل ہونے کے سبب سے سب فرزند ٹھہرے، بلکہ یہ لکھا ہے کہ اسحاق ہی سے تیری نسل کہلائے گی۔ آمین۔ کس سے؟ اسحاق ہی سے تیری نسل کہلائے گی۔ یہاں پر دیکھیے خدا تکمیل کر رہا ہے۔ یسوع کا آنا جو ہے وہ ابراہم کے ساتھ کیے گئے اس ابدی عہد کی جو وعدہ ہے اس کو پورا کرنے کی تکمیل ہے۔ یسوع کی آمد ابدی عہد کی تکمیل ہے، اس ابدی عہد کی پیشن گوئی کی تکمیل ہے جو خدا نے اسحاق کے ساتھ کیا۔ تو یسوع کے بغیر وہ ابدی عہد جو ہے وہ ہماری زندگی میں نظر نہیں آتا، اور نہ ہم اس میں چل سکتے ہیں، نہ ہم اس کو قبول کر سکتے ہیں، نہ ہم اس میں ٹھہر سکتے ہیں، اور نہ ہم اس کے وارث بن سکتے ہیں اگر وہاں پر یسوع نہیں ہے۔ تو خدا جو کچھ ابراہم کے ساتھ بات کر رہا تھا، خدا جو کچھ وعدے اس سے کر رہا تھا، ان کی تکمیل اس کے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہی تھی، صرف یسوع کے وسیلہ ہی سے تھی، اور کوئی دوسرا نام نہیں، کوئی دوسرا نام نہیں ہے جس کے آگے آ کر ہم سجدہ کریں اور ہم ابدی عہد کے اندر داخل ہو سکیں، ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو سکیں، ٹھیک ہے۔ دیکھیے کہ خدا یسوع کے بارے میں کیا کہہ رہا۔ کئی ہزار سال پہلے خدا اپنے بیٹے یسوع کے بارے میں پیشن گوئی کر رہا ہے، اور وہ ابراہم اور اسحاق کے ساتھ وعدہ کر رہا ہے۔ خدا کہہ رہا ہے کہ وہ ابدی عہد میں باندھوں گا جو ابدی ہے، ٹھیک ہے۔ خدا کہہ رہا ہے کہ وہ ابدی عہد کا وارث ہوگا، یعنی کہ ایسا عہد جو کبھی ختم نہیں ہوتا۔ دوستوں چلیں مل کر دعا کرتے ہیں۔ ہماری یہ سیریز یہاں پر ختم ہوئی، ڈسکور جیزس جو ہے یہ چلتا رہے گا جب تک ہم اس کو جانے نہ، اس کو دل سے قبول نہ کریں، ٹھیک ہے۔ چلیں دعا کرتے ہیں۔ پیارے آسمانی باپ، ہم سارا جلال آپ کو دیتے ہیں، آپ کی بڑائی کرتے ہیں آپ کے بیٹے یسوع مسیح کے لیے، آپ کی تعریف کرتے ہیں جب آپ اس نجات کے کام کے لیے جو آپ نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلے سے کیا۔ آپ کا شکر ہو اسی کے نام سے، آمین۔ دوستوں اس کو ضرور شیئر کیجئے۔ میں یہ جانتا ہوں کہ ہر ایک کی آج ایک ہی ضرورت ہے کہ وہ یسوع کو جانے، تاکہ خدا کی حقیقی اور کامل محبت میں چلنا سیکھ سکیں اور اس میں چل پائیں اور اپنی شرمندگی کو ٹوٹتے ہوئے دیکھ پائیں۔ گاڈ بلیس یو۔